तमीज से बात करें ओ भाई, वो तमीज से बात करें। किरण इनका मुंह बंद करवाएं और तमीज से मुंह बंद करवाएं। जाकर अपनी क्यादत को देखें, अपना मुंह बंद करो। वज़ीर सेहत की वो पुराने जमाने में राजपूतों ने जब अपने बच्चों बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं अब्दुल बासित स्वाति और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन कराम, सायरा बानो साहिबा और अली गौर बलोच साहब आमने सामने थे प्रोग्राम में और एक दूसरे को अच्छी खासी खरी खरी सुना दी। पहले आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। सही, अच्छा बता सकते हैं आप? आगे बढ़ जाते हैं अब इस रिपोर्ट से। मुझे जी सारे साहिबा, हाँ जी, बाकी रिपोर्ट की उन्होंने बात की है। देखिए, वो किसी की भी बीमारी का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। अब देखिए, 1 साल से हमारे पीडीएम के सरबराहान बिल्कुल सही हैं। हम उनको व्हील चेयर्स पे देखते थे, हम उनको कमर पे बेल्ट बांधे देखते थे और लटकते पटकते देखते थे। अब भी माशाल्लाह ठीक है, 2-2 घंटे की खड़ी होकर तकरीरें भी और सारी चीजें भी, ये सारा कुछ हम देख रहे हैं। सही, और ये कि रिपोर्ट्स आनी चाहिए। तो आपकी राय आ गई इस पर? प्लेटलेट्स की रिपोर्ट, वो तो जनरल सर्जन बाजवा और ड्यूटी डॉक्टर जनरल फैज के पास थी वो रिपोर्ट्स, जिन्होंने उनको बोला कि इनको बाहर भेज दिया जाए। तो देखिए, वो पंजाबी में मिसाल है कि छज कहे छाड़नी को, यानी कि छज खुली भी होती है, वो छलनी को बोल रही है तुम्हारे में कितने सुराख हैं। तो इनको ऐसी बातें करनी नहीं चाहिए। जो इस वक्त मुल्क के हालात है ना, ये सिर्फ उन पर तवज्जो दे, जिनका काम है उनको करने दें। और जो दुहाई देकर ये लोग आए थे महंगाई की हुकूमत में, उसको अगला सवाल भी साथ साथ ले लीजिए। अगला सवाल भी साथ साथ ले लीजिए। बता सकती हैं अभी जो पीटीआई के लोग इतनी तेजी से पार्टी छोड़ रहे हैं, इसकी क्या वजह है? इसकी वजह तो देखिए जी, उन्हीं को पता। मुझे ये समझ नहीं आती कि वाकया 9 मई को हुआ, ये 26 को मजम्मत क्यों कर रहे हैं? कोई 26 को कर रहा है, कोई 25 को कर रहा है, कोई 24 को कर रहा है, उससे पहले सोए हुए थे। और दूसरा, अगर ये लोग कसूरवार नहीं है, अगर कसूरवार हैं अगर ये लोग, तो ये एक कॉन्फ्रेंस करने के बाद ये पाक साफ कैसे हो रहे हैं? और जो हजारों गरीबों के बच्चों का दिमाग इन्होंने खराब किया है और वो जेलों में सड़ रहे हैं, उनका कौन पुरसाने हाल है? जाहिर है उन्होंने देखा कि उनकी लीडरशिप जो है वो, उसने एक इंतहाई घनौना खेल खेला है। हो सकता है इनमें से कुछ लोग उसमें शामिल ना हों, और जब भी कोई इस किस्म का प्लान किया जाता है उसमें सबको तो एतमाद में नहीं लिया जाता। तो उसके बाद जाहिर है कि मतलब है कि ये, मैं तो नहीं समझता कि ये लोग भी बरी ज़िम्मा हैं। मैं तो समझता हूँ कि ये इनमें से काफ़ी लोग जो हैं वो उनके ज़िम्मेदारान में शामिल हैं। लेकिन अब ये जो केस रजिस्टर हुए हैं, जो FIR हैं, जो एविडेंस हैं, जो शहादतें, जब वो सामने आएंगी तो पता चलेगा कि कौन इसमें मुलव्वस है। बहुत सिंपल फॉर्मूला है कि जो इन्वॉल्व हैं, जो मुलव्वस हैं, फिर वो कोई भी स्टेटमेंट देते हैं, कोई भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, उनके खिलाफ वो करार वाकई उनको सजा मिलनी चाहिए। और अगर ऐसा नहीं कुलिया बनाया गया तो फिर वो जो लोग बेचारे जेलों के अंदर सड़ रहे हैं, फिर उनके लिए भी कोई इस तरह का फॉर्मूला पेश करें ना। ठीक है सर, आपका पॉइंट आ गया है। सायरा साहिबा, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब के रिमार्क्स है कि हुकूमत ने जजेस के खिलाफ मवाद इकट्ठा जो किया है ना, मिसकंडक्ट किया है। वो तो देखिए, वो तो उन्होंने अभी बोला है, लेकिन इनकी चीफ ऑर्गेनाइजर साहिबा टीवी प्रोग्राम में बोल चुकी है। इन सब की वीडियोस ऑडियोज मेरे पास हैं। दूसरा, इन्होंने बोला कि उनको जमानत मिल जाती है तो आपका दुख दर्द भी तो दूर कर दिया था ना। 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पे जिन्होंने 4 हफ्ते की जमानत दी थी, वो बैठे हुए 4 साल से बाहर, उनको जिस दिन नैब रेफरेंस में सजा मिलनी थी उस दिन आपने उनको वजीर आजम के मनसब पे बिठा दिया। तो बराए मेहरबानी आइन और कानून की ये बातें ना किया करें, या प्लीज़ आप मुझे बुलाना हो तो आप अकेले बुला लिया करें। क्योंकि जिन्होंने बचपन में ग्राई वाटर नहीं पिया और उनकी ज़हनी नशोनुमा नहीं हुई, मुझे उनके साथ ना बिठाया करें कि आप अपने सारी बातें पिछली भूल कर और आगे वो कर लें। जजिस का पूरी दुनिया हजरत ईसा का इंतजार कर रही है, ये जस्टिस फाइज ईसा का इंतजार कर रही है। देखें, आप मेरे लिए काबिल एहतराम है, उनको जवाब आपको नहीं दे रही, ज्यादा ग्राई वाटर पिया हुआ है और आपने जो कुछ पिया हुआ है वो मैंने नहीं पिया हुआ। दूसरी गुजारिश ये है तमीज से बात करें ओ भाई, और तमीज से बात करें। किरण इनका मुंह बंद करवाएं और तमीज से मुंह बंद करवाएं। जाकर अपनी क्यादत को देखें, अपना मुंह बंद करो। दूसरा ये कोई आप अपनी ज़बान को लगाम दें, ज्यादा बकवास करने की जरूरत नहीं है। उनका एहतराम करें, आप अपनी ज़बान को लगाम दें। मैं आप तीनों से रिक्वेस्ट करती हूं, से बात करेंगे तो आप भी अपनी ज़बान को लगाम दें। आपको अकेले बैठ के बात करनी है, जाकर कोई यूट्यूब
YouTube بالکل ٹھیک ہے, آپ دونوں کی بات سمجھ نہیں آ رہی ہے. سائرہ صاحبہ آپ کی بھی اور غور بلوچ صاحب, آبویسلی بات سمجھ نہیں آئے گی تو عوام تک یہ صرف لڑائی جھگڑا پہنچے گا, اور وہ 24 گھنٹے ویسے ہی ہو رہی ہوتی ہے آج کل. سائرہ صاحبہ, جسٹس منیب اختر صاحب کے ریمارکس ہے کہ حکومت نے ججز کے خلاف مواد اکٹھا جو کیا ہے نا, مس کنڈکٹ کیا ہے. وہ تو دیکھیں, وہ تو انہوں نے ابھی بولا ہے, لیکن ان کی چیف آرگنائزر صاحبہ ٹی وی پروگرام میں بول چکی ہے کہ ان سب کی ویڈیوز آڈیوز میرے پاس ہیں. دوسرا انہوں نے بولا کہ ان کو ضمانت مل جاتی ہے تو آپ کا دکھ درد بھی تو دور کر دیا تھا نا. 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پہ جنہوں نے 4 ہفتے کی ضمانت دی تھی, وہ بیٹھے ہوئے 4 سال سے باہر, ان کو جس دن نیب ریفرنس میں سزا ملنی تھی اس دن آپ نے ان کو وزیر اعظم کے منصب پہ بٹھا دیا. تو برائے مہربانی آئین اور قانون کی یہ باتیں نہ کیا کریں, یا پلیز آپ مجھے بلانا ہو تو آپ اکیلے بلا لیا کریں, کیونکہ جنہوں نے بچپن میں گرائے واٹر نہیں پیا اور ان کی ذہنی نشو نما نہیں ہوئی, مجھے ان کے ساتھ نہ بٹھایا کریں کہ آپ اپنے ساری باتیں پچھلی بھول کر اور آگے وہ کر لیں. ججز کا پوری دنیا حضرت عیسیٰ کا انتظار کر رہی ہے, یہ جسٹس فائز عیسیٰ کا انتظار کر رہے ہیں. دیکھیں آپ میرے لیے قابل احترام ہیں, میں ان کو جواب آپ کو نہیں دے رہی, آپ کو نہیں دے رہی, آپ کو نہیں دے رہی, اور آپ نے جو کچھ پیا ہوا ہے وہ میں نے نہیں پیا ہوا. دوسری گزارش یہ ہے تمیز سے بات کریں او بھائی, اور تمیز سے بات کریں. کرن ان کا منہ بند کروائیں, اور تمیز ان سے کا منہ بند کروائیں, جا کر اپنی قیادت کو دیکھیں, اپنا منہ بند کرو, جا کر دوسرا یہ کوئی آپ اپنی زبان کو لگام دیں, بکواس کرنے کی آپ اپنی زبان کو لگام دیں, آپ اپنی زبان کو لگام دیں, آپ تمیز سے بات کریں گے تو آپ کو جا کر کوئی یوٹیوب. ناظرین کرام, آپ نے ویڈیو دیکھی سائرہ بانو صاحبہ اور علی گور بلوچ صاحب جو آپس میں شدید قسم کی لڑائی ہوئی. اس حد تک لڑائی ہوئی کہ دونوں شو چھوڑ کر چلے گئے اور مجبور ہو کر اینکر کو دونوں کا مائک بند کرنا پڑا اور دونوں ہی شو سے اٹھ کر چلے گئے. ناظرین کرام, بات اتنی بڑی نہیں ہوتی, لیکن جب آپ کسی پروگرام میں تشریف فرما ہوتے ہیں اور ایک نیشنل ٹیلی ویژن پر بیٹھے ہوتے ہیں تو آپ کو اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ آپ پوری دنیا, پورا پاکستان نہیں بلکہ پوری دنیا آپ کو دیکھ رہی ہے, اور یہ پاکستان کا امیج باہر جا رہا ہے کہ آپ لوگ کس طرح پروگرام آ کے پروگرام میں بیٹھتے ہیں اور کس طرح پروگرام کو چلاتے ہیں آگے. یہ پوری دنیا دیکھتی ہے, کسی ایک جگہ کی بات نہیں یا کسی خاص فرد کی بات نہیں, بلکہ یہ پورے ملک کی بات ہوتی ہے یہاں پر. ناظرین کرام, دونوں میں سخت تلخ کلامی کی جو وجوہات ہے وہ سیاست ہی ہے, وہ آپ بخوبی جانتے ہیں. جب بات آپ سیاست پر کرتے ہیں تو میں بارہ کہہ چکا ہوں کہ ہمیشہ جو ہے لاجک پہ بات کرنی چاہیے. اگر کسی کو شکست دینا ہے سیاسی طور پر بھی تو لاجک پہ آپ دیں کہ آپ کا کیا اپنے پرفارمنس دی اپنے ٹینیور کے اندر اور کیا آپ نے غلطیاں کی اپنے ٹینیور کے اندر. دوسرا فریق اس کو ڈینائی کرے یا تو وہ پروو کرے, لیکن یہاں پر ایسی بات نہیں ہے. اگر جب آپ کسی کو اس کی غلطی بتائیں سیاسی میدان کے اندر تو وہ ذاتیات پر اتر آتا ہے, اور یہاں پر بھی نہ ہی خاتون کی عزت کا خیال کیا گیا اور نہ ہی کچھ, اور آمنے سامنے ایک دوسرے پر گولہ باری شروع کر دی, جو میرے خیال سے ایک انتہائی نامناسب بات ہے. ناظرین کرام, اس کے علاوہ اگر عمران خان کے حوالے سے بات کی جائے تو عمران خان کی زندگی کو شدید خطرات لاحق ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا بلکہ سردار لطیف کھوسہ صاحب جو وکیل ہیں چیئرمین پی ٹی آئی کے, انہوں نے بھی اس بات کی لب کشائی کی ہے اس پر کہ عمران خان کی زندگی کو شدید قسم کے خطرات لاحق ہیں, کیونکہ اڈیالہ جیل کے اندر کچھ ان کے ساتھ اچھا برتاؤ نہیں کیا جا رہا ہے. عمران خان کے جو دیگر وکلاء ہیں جن میں نعیم پنجوتا صاحب ہیں, شیر افضل مروت صاحب ہیں, شعیب شاہین صاحب ہیں, یہ تمام لوگوں کے مطابق عمران خان کی زندگی کو اس وقت شدید خطرہ ہے. تو اس وقت جو پاکستان کی موجودہ سیاست ہے اس پر اگر نظر دوڑائی جائے تو لگ رہا ہے کہ ملک کے اندر ایک اور جس کو کہتے ہیں ایک نئی سیاسی پارٹی بھی وجود میں آنے والی ہے. یہ بھی میرے خیال سے آپ جانتے ہیں اور آپ جلد دیکھیں گے. یہ احمد میر صاحب بھی اس سے پہلے کہہ چکے ہیں. اور ایک اور بات کہ کیا الیکشن ہوں گے یا نہیں ہوں گے وہ ابھی تک سوالیہ نشانی ہے, چونکہ ڈیٹ ابھی تک فائنلائز نہیں ہو سکی. ناظرین کرام, یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.